स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं मुहर्रम सफर उम्रा प्री बुकिंग शुरू हो चुकी है। सिर्फ 74,000 का स्पेशल ऑफर प्राइस, लिमिटेड सीट्स। अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं हूं अब्दुल खादर और आप देख रहे हैं BBN स्पीड न्यूज। आइए 5 मिनट में जानते हैं 18 मार्च की 25 खबरें। मस्जिद अल हरम मक्का मुकर्रमा और मस्जिद नबवी शरीफ मदीना मुनव्वरा में माह रमज़ान की 29वीं रात वसी तैयारियाँ, नमाज तरावी में कुरान मजीद की तकमील, हरमैन शरीफैन अथॉरिटी की तैयारियों को क़तियत। उमूर हरमैन जनरल अथॉरिटी ने माह रमज़ान के दौरान मक्का मुकर्रमा व मदीना मुनव्वरा में ज़ायरीन में तकसीम किए कुरान मजीद के 10 लाख नुस्खे। शाह फहद कॉम्प्लेक्स में तबाद का काम। मस्जिद अक्सा की बंदिश के बाद इसराइली फोर्सेस की कार्रवाई, शहर गेट और साहिर गेट के करीब पुरअमन इबादत गुजारों को बनाया गया तशद्दुद का निशाना, तरावी अदा करने वालों पर हमला, नमाजियों पर आंसू गैस और साउंड बम का इस्तेमाल। ईरान की ताकतवर तरीन शख्सियत में से एक नेशनल सिक्योरिटी सरबराह अली लारीजानी की इसराइली हमलों में शहादत। ईरान की तस्दीक, इसराइल ने कल ही बनाया था निशाना। अली लारीजानी के फर्जंद भी जाँ बहक, जुलूस जनाजा में हज़ारों अफराद की शिरकत। मुज़ाकिरात करने वालों को शहीद कर दिया गया, मुझे हथियार की ज़बान समझ आती है। ईरानी सुप्रीम लीडर मुज्तबा कामिनाई का सख्त पैगाम, जंगी लहजा मज़ीद तेज़, कहा ये वक्त अमन का नहीं बल्कि अमेरिका व इसराइल की शिकस्त का है। अली लारीजानी के बाद ईरानी इंटेलिजेंस मिनिस्टर इस्माइल खतीब को निशाना बनाए जाने का इसराइल का दावा। तेहरान में रात गए इसराइल की फ़िज़ाई कार्रवाई, नताइज ताहल गैर वाज़ेह। अली लारीजानी की शहादत के बाद ईरान की फैसला कुन जवाबी कार्रवाई, इसराइल पर किए शदीद मिसाइल हमले, इसराइली दारुल हुकूमत में धमाके, बेन गुरियन एयरपोर्ट पर भी बमबारी, बड़े पैमाने पर तबाही, 200 इसराइली हलाकतों का दावा। अली लारीजानी के कत्ल का बदला, ईरान ने इसराइल पर दागे करम शेर, खैबर शगन, तल अवीव के करीब क्लस्टर वॉरहेड से तबाही, इसराइली फ़िज़ाई दिफाई को निशाना बनाने की कोशिश, अंडरग्राउंड मेट्रो भी हुई तबाह। अपने हुर्मस के करीब ईरानी मिसाइल अड्डों पर अमेरिकी बमबारी, बंकर बस्टर बमों से ठिकानों को बनाया गया निशाना। अब ईरान के खिलाफ इस्तेमाल किए जा रहे खतरनाक हथियार। डोनाल्ड ट्रंप हामी ममालिक से हुए मायूस, कहा अब ईरान से निमटने अमेरिका को हलीफ ममालिक की मदद ज़रूरी नहीं। ईरान के खिलाफ फौजी कामयाबी हासिल करने का किया दावा। ईरान के खिलाफ जंग में ट्रंप को बड़ा नुकसान, ट्रंप के करीबी व नेशनल इंसदाद दहशतगर्द सेंटर के सरबराह जोसेफ मुस्तफ़ी, कहा ईरान से अमेरिका को कोई खतरा नहीं, इसराइली दबाव पर जंग की गई शुरू। पीएम मोदी की इमारात के सदर शेख मोहम्मद बिन जायद से फ़ोन पर बातचीत, आबना हुर्मस पर बहरी जहाज़ों की बाहिफाजत सफ़र को यकीनी बनाने पर हुआ तबादले ख्याल, ईद की भी दी मुबारकबाद। काबुल के अस्पताल पर पाकिस्तान का फ़िज़ाई हमला, कांग्रेस सदर खरगे की शदीद मजम्मत, 400 शहरियों की हलाकत पर तशवीश, अस्पताल पर हमला इंसानियत के खिलाफ जुर्म, आलमी बरादरी से कार्रवाई का मुतालबा। म्यांमार में दाखिल होकर मुसल्लह नस्ली ग्रुप्स की तरबियत फराहम करने की कोशिश, हिंदुस्तान में 7 अफराद गिरफ्तार, एक अमेरिकी बाशिंदा भी शामिल, यूक्रेन का शहरी भी शामिल। मोदी का राज्यसभा मेंबरान को अलविदा, रिटायर्ड होने वाले अराकीन की खिदमत को खराज, मोदी की नेक तमन्नाएं, कहा सियासत में कभी फुल स्टॉप नहीं होता। जनता दल यू के सीनियर लीडर केसी त्यागी ने पार्टी को कह दिया खैरबाद, कहा नजरियाती तौर पर पार्टी में अब मेरी कोई जगह नहीं, सीनियर कायदीन के साथ अब नहीं बात करने का मौका मिलता। बंगाल में टीएमसी ने 294 हलकों पर अपने उम्मीदवारों का किया ऐलान, सीएम ममता ने किया दावा, पार्टी 226 हलकों पर होगी कामयाब, भाजपा को दी जाएगी करारी शिकस्त। यूपी के वाराणसी में कश्ती पर इफ्तार करना भी भाजपा को नागवार गुजरा, गोश्त खाने और गंगा में हड्डियां फेंकने का इल्जाम, वीडियो वायरल होते ही पुलिस की कार्रवाई, 14 नौजवान गिरफ्तार। मूसी रिवर फ्रंट प्रोजेक्ट पर मुबाहिस के दौरान बीआरएस का तेलंगाना असेंबली से वॉकआउट, हुकूमत पर गरीब आवाम को बेघर करने का इल्जाम, तमाम मुतासरीन की मदद करने हुकूमत का तयक्कुर।
نامپلی میں منشیات کا بڑھتا ناصر، MLA ماجد حسین نے اسمبلی میں حکومت کو لیا آڑے ہاتھوں، عوام کو ہراساں کرنے کے بجائے منشیات فروشوں کے خلاف کارروائی کی کہی بات۔ حیدرآباد میں ٹریفک مسائل پر اسمبلی میں ہنگامہ، جعفر حسین معراج کی کڑی تنقید، کم قیمت گاڑیوں پر بھی بھاری جرمانے، عید اور اگادی سے قبل ریلیف کا مطالبہ، 50% چالان معافی کی اپیل۔ سینئر کانگریس لیڈر جیون ریڈی پارٹی سے ہوئے شدید ناراض، سیاسی مستقبل پر بہت جلد کریں گے فیصلہ، حامیوں سے مشورہ کرنے کا ارادہ، BRS ارکان اسمبلی کو کانگریس سے دور کرنے کا مطالبہ۔ معین آباد ڈرگ پارٹی کی تحقیقات کے لیے تلنگانہ پولیس کی جانب سے 9 رکنی SIT کی تشکیل، آرمز ایکٹ کی بھی تحقیقات، پائلٹ روہت ریڈی کو BRS کی نوٹس۔ ککڑپلی میں 1 کروڑ روپے کی ڈکیتی، 24 گھنٹے میں پولیس نے حل کیا معاملہ، ڈکیتی کا ماسٹر مائنڈ ساتھی نکلا، شمشاباد ایئرپورٹ پر فراری کی کوشش ناکام، 3 ملزمان گرفتار، لاکھوں روپے برآمد۔ شہر میں سونے کی قیمت میں کمی کا سلسلہ جاری، 22 کیرٹ سونے کی قیمت گنیشان کمپنی جیولرز کی پیشکش، 22 کیرٹ 1,44,600 روپے فی تولہ، شہر میں 24 کیرٹ 1,57,700 روپے فی تولہ درج، جبکہ پیور چاندی 2,75,000 روپے فی کلو درج۔ آج کے لیے BBN اسپیڈ نیوز سے اتنا ہے۔ ہمارے چینلز کو سبسکرائب، فالو، ویڈیوز کو لائک اور اپنے نیٹ ورک میں شیئر کرتے ہوئے ہمارا ساتھ دے۔ پھر ملتے ہیں، اللہ حافظ۔ محرم سفر عمرہ پری بکنگ شروع ہو چکی ہے، صرف 74,000 کا اسپیشل آفر پرائس، لمیٹڈ سیٹس، روح کو سکون، ایمان کو تازہ کر دینے والا ایک مبارک سفر، امت مسلمہ کے لیے ایک بے مثال موقع۔ ڈیلکس عمرہ پیکج صرف 81,000 اور 89,000 روپیز میں، سپر ڈیلکس VIP عمرہ پیکج صرف 1,12,000 روپیز میں۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امت مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ پہلا عمرہ معلم کی نگرانی میں، دوسرا عمرہ مسجد جرانہ سے، سب کچھ عالم دین کی رہنمائی میں۔ مکہ 5 سٹار 3 سٹار ہوٹلز صرف 300 میٹرز پر، مدینہ 4 سٹار 3 سٹار ہوٹل صرف 100 میٹرز کے فاصلے پر، AC روم اکوموڈیشن، ویزا، ٹکٹ، روزانہ 3 وقت حیدرآبادی ذائقے دار کھانے، AC بس ٹرانسپورٹیشن، شولڈر بیگ اور ہینڈ بیگ بالکل مفت، تجربے کار گائیڈ کے ذریعے مکہ اور مدینہ کی زیارتیں، لانڈری سروس، زمزم، ریاض الجنہ کی نماز کا اپوائنٹمنٹ، ڈائریکٹ فلائٹس۔ اس کے ساتھ ساتھ ابراڈ فارن وزٹ ویزا کی سہولت بھی دستیاب ہے، UK اسٹوڈنٹ ویزا، بیسٹ یونیورسٹی سکسیس گارنٹی، فارن وزٹ ویزا کی فاسٹ سروس اویلیبل ہے، لینڈ پیکج اور کلاک ٹاور ہلٹن عمرہ انڈیویجول پیکج بھی دستیاب ہے۔ ایک ضروری اعلان، حج 2026 شفٹنگ پیکجز 30 ڈیز 5,50,000 روپیز میں، بکنگ جاری ہے۔ وزٹ کریں حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، بلہ گڑا بسائڈ مارول پیلیس، سبحان کالونی، حیدرآباد۔ فرسٹ برانچ آفس بیگم پیٹ اولڈ ایئرپورٹ روڈ نیئر کمس ہاسپٹل، حیدرآباد۔ سیکنڈ برانچ آفس پلر نمبر 213 NQ پلازا بسائڈ مدرسہ فیض القرآن، ہیپی ہومز کالونی روڈ، راجندر نگر، حیدرآباد۔